अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप सबको वेलकम है एक्सेलेंस ऑनलाइन लर्निंग स्कूल में। स्टार अपनी नोटबुक्स निकाल लें और तवज्जो से सुनें क्योंकि आज हम एक बहुत ही अहम सबक पढ़ने जा रहे हैं। आज का हमारा ये सेशन 12वीं जमात की दरसी किताब सरमाए उर्दू के सबक नंबर 16 पर मबनी है। ये अकबर इलाहाबादी की लिखी हुई एक निहायत ही खूबसूरत और फिक्र अंगेज नज़म है। तो चलिए पूरी तवज्जो और दिलचस्पी के साथ इस शानदार इल्मी सफ़र का आगाज़ करते हैं। और बच्चों, अगर आपने इस किताब के पिछले असबाक नहीं देखे हैं तो अभी हमारे चैनल पर जाएं और वो लाजमी देखें ताकि आपको ये सबक मुकम्मल समझ आए। देखें, बोर्ड के इम्तिहानात में बेहतरीन कारकर्दगी के लिए तसलसल बहुत ज़रूरी है और पिछले लेक्चर्स आपकी बुनियाद को इस कदर मजबूत कर देंगे कि आगे की चीज़ें समझना आपके लिए बिल्कुल आसान हो जाएगा। अच्छा, जल्दी से आज के सेशन के एजेंडे पे नज़र डाल लेते हैं। हम आगाज़ करेंगे नज़्म के तारुफ और इसकी बाकायदा पढ़ाई से। उसके बाद हम मुश्किल अल्फाज के मफ़ाहिम को समझेंगे और फिर बाकायदा तशरीह और तनकीदी जायज़े की तरफ बढ़ेंगे। इसके फ़ौरन बाद हम नज़्म का मरकज़ी ख्याल और उसका फ़लसफ़ा डिस्कस करेंगे और आखिर में बोर्ड के हवाले से इम्तिहानी सवालात और उनके जवाबात का जायज़ा लेंगे। तो चलिए अपने पहले हिस्से यानी मुसन्निफ़ के तारुफ और नज़्म की पढ़ाई की तरफ चलते हैं। स्टूडेंट्स, अकबर इलाहाबादी का नाम उर्दू अदब में किसी तारुफ का मोहताज नहीं। वो 1846 में पैदा हुए और 1921 में उन्होंने वफ़ात पाई। आज हम जो नज़्म पढ़ने जा रहे हैं जिसका उन्वान है खुदा सरसब्ज़ रखे इस चमन को मेहरबान होकर, ये दरअसल उनकी मशहूर ज़माना कुलियात अकबर से ली गई है। अब मैं इसके इब्तिदाई अशार को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ता हूँ। आपने अल्फाज की अदायगी और उनके वज़न पर ख़ास तवज्जो देनी है। सुनिएगा। बहार आई खुले गुल ज़ेबे सहने बोस्तां होकर, अनादिल ने मचाई धूम सरगर्म फ़ग़ां होकर, बिछा फर्श ज़ुमरुद एहतिमाम सब्ज़े तर में, चली मस्ताना विश बादे सबा अम्बर फ़िशां होकर, उरूज नफ़क़े नश्वनुमा से डालियाँ झूमें, तराने गाए मुर्गान चमन ने शादमां होकर, बलाएं शाखे गुल किलें नसीमे सुबह गाही ने, हुई कलियाँ शगुफ्ता रुए रंगी ने बतां होकर। अब ज़रा बकिया अशार समात फरमाएं। क्या फूलों ने शबनम से वज़ू सहने गुलिस्तां में, सदाए नग़मा बुलबुल उठी बांगे अज़ां होकर, हवाए शौक़ में शाखें झुकीं खालिक के सजदे को, हुई तस्बीह में मसरूफ़ हर पत्ती ज़ुबां होकर, ज़बाने बरगे गुल ने की दुआ रंगी इबारत में, खुदा सरसब्ज़ रखे इस चमन को मेहरबां होकर। देखा आपने, इन अशार की बुनत और इनमें छुपा हुआ रूहानी पैगाम किस कदर खूबसूरत है। इसे हम आगे चलकर तफसीली तशरीह में समझेंगे। लेकिन इससे पहले आइए अपने दूसरे हिस्से की तरफ बढ़ते हैं जो कि मुश्किल अल्फाज और उनके मफाहीम पर मबनी हैं। स्टूडेंट्स, बोर्ड के इम्तिहानात में मुम्तहिन को मुतासिर करने के लिए अकबर इलाहाबादी की इस मखसूस लुगत को समझना इंतहाई ज़रूरी है। यहाँ जो बात वाकई कमाल की है वो ये कि शायर ने किस तरह मुश्किल मगर इंतहाई खूबसूरत और बावकार अल्फाज का चुनाव किया है। अब देखिए, अनादिल ये उंदलीब की जमा है जिसका मतलब है बुलबुलें, और फ़िग़ान का मतलब है फरियाद या नाला। इसी तरह एक लफ्ज़ आया है ज़मरुद। अब ज़मरुद वैसे तो एक सब्ज़ रंग का इंतहाई कीमती पत्थर है, लेकिन यहाँ उसे सरसब्ज़ घास और हरियाली के इस्तारे के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। और फिर अंबरफिशां यानी खुशबू बिखेरने वाली। अब खुद सोचें, जब आप इन मानी को अपने जहन में रखते हैं तो क्या आपके सामने बहार के मौसम का वो सारा मंजर एकदम जिंदा नहीं हो जाता? बिल्कुल हो जाता है। तो अब चलते हैं इस सेशन के सबसे अहम हिस्से की तरफ, यानी अशार की तशरीह और उनका तनकीदी जायज़ा। बहैसियत 12वीं जमात के तालिब इल्म अब आपको महज रिवायती और सीधी सीधी पढ़ाई से निकलकर अशार की गहराई और उनके फलसफियाना पहलुओं को परखना होगा। अब ज़रा इस शेर को गौर से सुनें। क्या फूलों ने शबनम से वज़ू सहने गुलिस्तां में, सदाए नग़मा बुलबुल उठी बांगे अज़ां होकर। ये शेर बेहतरीन अंदाज में शायर के तख़य्युल की बुलंदी को वाज़े कर रहा है। यहाँ अकबर इलाहाबादी ने फितरत को इस्लामी इबादात के साथ जिस खूबसूरती से जोड़ा है उसकी मिसाल मिलना मुश्किल है। सुबह के वक्त फूलों पर पड़ी शबनम के कतरों को उन्होंने वज़ू का पानी करार दे दिया है और बुलबुल के गीत को महज एक गीत नहीं कहा बल्कि इसे बांगे अज़ां यानी अज़ान की आवाज़ से तशबीह दी है। अदब की ज़ुबान में ये तजसीम यानी पर्सोनिफिकेशन की एक आला तरीन मिसाल है। स्टूडेंट्स, आपके ख्याल में मुसन्निफ़ इस नुक्ते से क्या साबित करना चाह रहे हैं? ज़रा सोचिए। दरअसल अकबर इलाहाबादी हमें ये ज़बरदस्त पैगाम दे रहे हैं कि कायनात की हर शय, चाहे वो एक नाजुक सा फूल हो या कोई खूबसूरत परिंदा, वो अपने खालिक की हम्दो सना में मगन है। फितरत का अपना एक बाकायदा निज़ाम इबादत है जो हर रोज़ सुबह सादिक के वक्त बेदार हो जाता है। अब इसी बात को आगे बढ़ाते हुए ज़रा अगले शेर पर नज़र डालें। हवाए शौक़ में शाखें झुकीं खालिक के सजदे को, हुई तस्बीह में मसरूफ़ हर पत्ती ज़ुबां होकर। अब देखें, जब हवा चलती है तो शाखें झुकती हैं ना। एक आम इंसान इसे महज हवा का चलना ही समझेगा, लेकिन एक शायर की आंख इसमें अपने रब के हुजूर सजदा देख रही है
اور درخت کی ہلتی ہوئی ہر ایک پتی کو ایک زبان قرار دیا گیا ہے جو مسلسل اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے۔ کیا آپ اس نظریے سے اتفاق کرتے ہیں؟ یقیناً کرتے ہوں گے، کیونکہ ہماری قرآنی تعلیمات بھی تو ہمیں یہی بتاتی ہیں کہ کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی پاکی بیان کرتا ہے۔ شاعر نے دراصل اسی کائناتی سچائی کو ایک دلکش منظری روپ دے دیا ہے جو ہماری عملی زندگی میں بھی ہمیں ہر حال میں اپنے خالق کے سامنے جھکنے کا سبق دیتا ہے۔ اب آ جائیے چوتھے حصے کی جانب، جہاں ہم اس نظم کا مرکزی خیال اور اس کا مجموعی فلسفہ ڈسکس کریں گے۔ جب ہم ان تمام اشعار کو ایک لڑی میں پروتے ہیں تو اس نظم کا اصل پیغام بڑی شان سے ابھر کر ہمارے سامنے آتا ہے۔ اور یاد رکھیں، امتحانی پرچوں میں اچھے نمبروں کے حصول کے لیے یہ مرکزی خیال کلیدی حیثیت رکھتا ہے۔ اس نظم کا مرکزی خیال بنیادی طور پر 3 اہم نکات پر مشتمل ہے۔ پہلا نکتہ تو سیدھا سا ہے، بہار کی آمد اور قدرت کی خوبصورتی کا بیان۔ دوسرا نکتہ، جو کہ سب سے اہم اور منفرد ہے، وہ ہے فطرت کو اسلامی عبادات کا روپ دینا یا پرسونیفائی کرنا۔ اور تیسرا نکتہ وہ آخری دعا ہے جو پھول کی پتی کے ذریعے مانگی گئی ہے، خدا سرسبز رکھے اس چمن کو مہرباں ہو کر۔ یہاں ایک بات سمجھ لیں، چمن سے مراد صرف کوئی عام سا باغ نہیں، بلکہ اس سے مراد ہمارا ملک، ہماری قوم اور یہ پوری کائنات ہو سکتی ہے۔ تو یہ دراصل ایک آفاقی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے اس دنیا کے حسن اور امن کو ہمیشہ قائم رکھے۔ اب ہم بڑھتے ہیں اپنے 5ویں حصے کی طرف، جو کہ خالصتاً امتحانی نقطہ نظر سے ڈیزائن کیا گیا ہے، یعنی امتحانی سوالات اور ان کے جوابات۔ ہم نے نظم کو بہت اچھی طرح سمجھ لیا، لیکن اسے امتحانی پرچے میں لکھنا کیسے ہے یہ جاننا بھی تو اتنا ہی ضروری ہے نا۔ بورڈ کے امتحانات میں اکثر ایک تفصیلی تشریحی سوال پوچھا جاتا ہے کہ اکبر الہ آبادی نے اس نظم میں فطرت کے عناصر کو عبادات سے کیسے جوڑا ہے۔ اب اس کا جواب دیتے ہوئے آپ نے وہی استعارے استعمال کرنے ہیں جو ہم نے ابھی ڈسکس کیے ہیں۔ آپ باقاعدہ بتائیں گے کہ کیسے شبنم وضو بن گئی، کیسے بلبل کا گیت اذان بن گیا اور شاخوں کا جھکنا سجدہ اور پتوں کا ہلنا تسبیح بن گیا۔ جب آپ ان دلائل کے ساتھ لکھیں گے تو آپ کا جواب انتہائی جامع اور معیاری تصور کیا جائے گا اور ممتحن آپ کو پورے نمبر دینے پر مجبور ہو جائے گا۔ اسی طرح ایک اور بڑا اہم سوال جو سیاق و سباق کے حوالے سے آ سکتا ہے وہ یہ ہے کہ پھول کی پتی کی جانب سے کی گئی آخری دعا کا سیاق و سباق واضح کریں۔ اس میں آپ نے بتانا ہے کہ پوری نظم میں فطرت کی حمد و ثنا کا منظر دکھانے کے بعد شاعر نے نظم کا اختتام اللہ کی رحمت پر امید رکھتے ہوئے ایک انتہائی خوبصورت دعا پر کیا ہے، جو یہ ظاہر کرتا ہے کہ اس کائنات کی تمام تر خوبصورتی اور اس کی بقا کا انحصار صرف اور صرف اللہ کی مہربانی پر ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم اپنے آج کے سیشن کے 6 اور آخری حصے میں داخل ہو گئے ہیں، یعنی اختتامیہ اور کچھ ضروری ہدایات۔ اپنی تیاری کو مزید پختہ اور جامع بنانے کے لیے آپ ایکسلنس آن لائن لرننگ اسکول کے پلیٹ فارم پر موجود دیگر متعلقہ مواد سے بھی بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ہمارے پاس سبق نمبر 14 ایوب عباسی، سبق نمبر 13 سفرنامہ اور سبق نمبر 12 جو کہ ڈپٹی نذیر احمد دہلوی پر ہے، ان سب پر تفصیلی اور بہترین لیکچرز ہماری ویب سائٹ اور چینل پر موجود ہیں، انہیں ضرور دیکھیے گا۔ اسٹوڈنٹس، اس سبق کے نکات کو اپنی تحریر میں ڈھالنے کی کوشش کریں تاکہ امتحانی تیاری بہتر ہو سکے۔ اپنے الفاظ میں تشریح لکھنے کی بار بار مشق کریں۔ اور ہاں، اگر آپ کو یہ سبق پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور ان کی بھی رہنمائی ہو سکے۔ جاتے جاتے بس اتنا ضرور سوچئے گا کہ اگر اس کائنات کی ہر بے جان شے اپنے خالق کے حضور ہر وقت سجدہ ریز ہے تو بحیثیت اشرف المخلوقات ہمارا کیا کردار ہونا چاہیے؟ ذرا غور کیجئے گا۔ براہ کرم ہمارے اس پلیٹ فارم کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو مستقبل کے تمام لیکچرز بر وقت ملتے رہیں۔ خوب محنت کریں اور اپنے مقاصد پر پوری توجہ مرکوز رکھیں۔ اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔